कैप्रिकॉर्न बरजद्दी, आप वो नहीं जो हालात का शोर सुनकर रुक जाएं, आप वो हैं जो खामोशी में अपने रास्ते खुद बनाते हैं। अगर इस वक्त आपके दिल में ये एहसास है कि जिम्मेदारियां बहुत बढ़ गई हैं, कि सब आप पर भरोसा करते हैं मगर कोई ये नहीं पूछता कि आप खुद कैसे हैं, तो यकीन करिए ये एहसास बेवजह नहीं। 9 जनवरी से 17 जनवरी 2026 का दूसरा हफ्ता आपकी जिंदगी में एक ऐसा हफ्ता लेकर आ रहा है जो आपको तोड़ने नहीं बल्कि अंदर से मजीद मजबूत करने आया है। ये दिन आपको ये सिखाएंगे कि खामोश बर्दाश्त एक ताकत होती है और हर मजबूत इंसान को कभी ना कभी खुद को संभालने की जरूरत पड़ती है। बुर्जद्दी से ताल्लुक रखने वालों, आपका मसला ये नहीं कि आप कमजोर हैं, असल मसला ये है कि आप हद से ज्यादा मजबूत बने रहते हैं। आप वो लोग हैं जो अपने मसाइल दूसरों पर नहीं डालते बल्कि खुद ही सब कुछ संभाल लेते हैं। और ये हफ्ता आपसे एक सवाल करता है, क्या हर बोझ अकेले उठाना ही जिम्मेदारी है? ये दिन आपको समझाएंगे कि खुद को नज़रअंदाज करना कुर्बानी नहीं बल्कि आहिस्ता आहिस्ता खुद को खो देना है। तो नाजरीन, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल, जहां हॉरोस्कोप वीडियोस अंधा यकीन नहीं बल्कि समझबूझ है। यहाँ हम ख्वाब नहीं बेचते, हम आपको खुद को पहचानने का मौका देते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हर रोज आप लोगों तक वीकली हॉरोस्कोप वीडियोस, मंथली हॉरोस्कोप वीडियोस मिलती रहें तो चैनल एस्ट्रो डेली उर्दू को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बुर्जद्दी का हाकिम सारा, सबसे पहले हम बात करेंगे प्लानिटरी पोजीशन की। यहाँ से शुरू करते हैं सितारों की पोजीशन से। बुर्जद्दी का हाकिम सारा है सैटर्न। इस हफ्ते खास तौर पर फाल है। सैटर्न का पैगाम सादा मगर सख्त है। जो चीज सब्र से बनती है वही देर पा होती है। यह हफ्ता आपको सुस्त नहीं करेगा, यह हफ्ता आपको गैर जरूरी जल्दबाजी से बचाएगा। अगर कोई काम थोड़ा रुका हुआ लगे तो घबराएं नहीं, ये रुकावट नहीं, ये तहफ्फुज़ है। बुर्जद्दी के लोग अक्सर मुस्कुराते हैं लेकिन अंदर बहुत कुछ छुपा होता है। अपने जज्बात खुलकर जाहिर नहीं करते क्योंकि आप समझते हैं कि मजबूत इंसान कमज़ोर बातें नहीं करता। ये हफ्ता आपको ये एहसास दिलाएगा कि जज्बात छुपाना हमेशा ताकत नहीं होता। कैप्रिकॉर्न, एक और बात, अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर लीजिए। कैप्रिकॉर्न, अगर आपने अपने दिल की बात हमेशा दबाए रखी तो ये दबाव आपकी तवानाई खा जाएगा। ये हफ्ता दिल हल्का करने का है, कम से कम खुद के सामने सच बोलने का। कैप्रिकॉर्न मोहब्बत में बहुत संजीदा होते हैं। आप वादा निभाते हैं, साथ देते हैं, लेकिन अक्सर एहसासात को लफ्जों में नहीं ढालते। इस हफ्ते अगर आप रिश्ते में हैं तो सामने वाला आपकी कुर्बानी देख रहा है मगर आपके दिल की कैफियत महसूस नहीं कर पा रहा। ये वक्त है थोड़ा नरम होने का, थोड़ा इजहार करने का। सिंगल बुर्जद्दी से ताल्लुक रखने वालों, ये हफ्ता आहिस्ता मगर मजबूत ताल्लुक का इशारा देता है। कोई ऐसा शख्स आपकी जिंदगी में आ सकता है जो शोर नहीं करेगा मगर आपके साथ देर तक खड़ा रहेगा। खानदान में आप वो स्तून हैं जिस पर सब टेक लगाते हैं। और हाँ, लेकिन स्तून भी अगर कभी आराम ना करे ना तो कमजोर हो जाता है। ये हफ्ता आपको सिखाता है कि मदद मांगना शर्मिंदगी नहीं है। अगर किसी बात पर दिल दुखाए तो खामोशी इख्तियार ना कीजिए, समझदारी से बात करें। यही अमल घर के माहौल में सुकून लेकर आएगा। काम के मैदान में हफ्ता आपकी असल पहचान बन रहा है। आपकी मेहनत शायद फौरी तौर पर तारीफ ना लाए मगर नोट जरूर की जाएगी। ये वक्त है गुस्से में रद्दअमल देने का नहीं बल्कि हिकमत से अपनी जगह मजबूत करने का। अगर आपने अपनी मुस्तकिल मिजाजी बरकरार रखी, आपने बुर्जद्दी वाला, तो आने वक्त वाले दिन आपके लिए बड़े दरवाजे खोल सकते हैं। पैसे के मामले में यह हफ्ता आपको मोहतात रहने का कहता है। गैर जरूरी खर्च, जल्दी फैसले या किसी के दबाव में आकर पैसे लगाना, इन्वेस्टमेंट्स करना नुकसान दे सकता है। यह हफ्ता महफूज रास्ता इख्तियार करने का है, आहिस्ता मगर मजबूत कदम उठाने का। आपका जिस्म शायद चल रहा है लेकिन ज़हन काफ़ी अरसे से थका हुआ है। मुसलसल जिम्मेदारी, कम नींद और खुद के लिए वक्त ना निकालना आपकी तवानाई कम कर रहा है। अल्लाह इन लोगों को खास आजमाइश देता है जिन पर वो खास जिम्मेदारी रखता है। यह हफ्ता आपको ये यकीन दिलाएगा कि सब्र आपने दिखाया है और रायगा नहीं जाएगा। बस खुद को अकेला मत समझिए, अकेला मत कीजिए और अपने रब पर पूरा भरोसा रखिए। बुर्जद्दी कैप्रिकॉर्न, इस हफ्ते आपके सामने कुछ अहम मोड़ आएंगे। ये मोड़ शोर मचाने वाले नहीं बल्कि खामोश मगर गहरे असर वाले होंगे। आप सोचेंगे
اگر یہ قدم آگے بڑھا دیا گیا تو کیا ہوگا، اگر یہ پیچھے ہٹا دیا گیا قدم تو کیا ہوگا۔ ستارے بتاتے ہیں یہ ہر فیصلہ فوری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فیصلے یعنی کہ کچھ فیصلے وقت کے ساتھ خود واضح ہو جاتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کو سکھائے گا کہ جلد بازی نہیں بلکہ فہم اور سوچ سمجھ کر عمل کریں، اور یہی اصل حکمت ہے۔ کاروبار اور کریئر کے میدان میں یہ ہفتہ آپ کے لیے اہم ہے، لیکن صرف ان لوگوں کے لیے جو سمجھداری اور صبر کے ساتھ آگے بڑھیں۔ نئے موقع آئیں گے لیکن ہر موقع سونے کی طرح نہیں ہوگا۔ ستارے بتا رہے ہیں ہر شخص جو قریب آ رہا ہے ضروری نہیں کہ آپ کے حق میں ہو۔ یہ وقت کاغذات غور سے پڑھنے کا، وعدوں کو اچھی طرح سمجھنے کا، اپنی پوزیشن کو مضبوط رکھنے کا۔ اگر آپ محتاط رہے تو یہ ہفتہ آپ کو چھپی ہوئی کامیابیاں دکھائے گا جو بعد میں بڑا اثر ڈالیں گے۔ برجدی کیپریکون، آپ کے دوست اور رشتہ دار اس ہفتے ایک نیا رویہ دکھا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ کے قریب ہوں گے، کچھ دور ہو جائیں گے، اور کچھ آپ کی کامیابی یا خاموش محنت پر حسد کر سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کو یہ سکھائے گا ہر شخص کو اپنی قیمت کے مطابق سمجھنا اور ہر تعلق میں اپنے دل کی حفاظت کرنا۔ یہ نہ صرف آپ کی حفاظت کرے گا بلکہ آپ کی حقیقی دوستیوں کو بھی مضبوط کرے گا۔ کیپریکون یعنی کہ برجدی، آپ لوگ اکثر یہ نہیں سمجھتے کہ کچھ لوگ آپ کی کامیابیاں یا محنت سے حسد رکھتے ہیں، لیکن یہ ہفتہ آپ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کرے گا کہ خاموش رہنا، محنت جاری رکھنا اور ضرورت کے وقت قدم پیچھے ہٹانا سب سے بڑی حکمت ہے۔ یہ ہفتہ یہ بھی بتاتا ہے کہ ہر جوابی قدم دکھاوا نہیں، حقیقی طاقت اندر سے آتی ہے اور آپ کے اندر وہ طاقت ہے۔ یہ ہفتہ برجدی کے لیے سب سے بڑا پیغام لاتا ہے۔ آپ کمزور نہیں، آپ محنتی ہیں، آپ طاقتور ہیں اور اپنی توانائی کو پہچانیے۔ آپ کمزور نہیں، آپ محنتی ہیں، آپ طاقتور ہیں اور بس اپنی توانائی کو پہچانیے۔ جیسے ہی آپ اپنی اندرونی طاقت پہچانیں گے، آپ کی سوچ، آپ کی محنت اور آپ کے تعلقات مزید مستحکم اور گہرے ہو جائیں گے۔ یہ وقت ظاہر سے نہیں، خاموشی اور سکون سے ظاہر ہوں گے۔ آپ کا سب سے بڑا چیلنج اس ہفتے آپ کا اپنا ذہن ہے۔ بار بار سوچنا، ہر لمحہ فیصلے کا دباؤ اور دوسروں کے توقعات آپ کو تھکا بھی سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کو سکھائے گا خیال آنے دیں، سوچنے کے بعد چھوڑ دیں اور ہر بات پر فوراً رد عمل نہ دیں۔ یہ سکون آپ کو اس ہفتے اور آنے والے ہفتوں میں اپنے یعنی کہ اہم فیصلے کرنے کی طاقت دے گا۔ کیپریکون، یہ ہفتہ آپ کو یہ یاد دلاتا ہے کہ حقیقی طاقت اور رہنمائی اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ الفاظ ہمیشہ ضروری نہیں، کبھی خاموش دل، سچی نیت اور صبر ہی سب سے بڑی دعا ہے۔ یہ ہفتہ آپ کے دل کو ہلکا کرے گا اور آپ کے فیصلوں میں بصیرت لائے گا۔ یہ ہفتہ صرف امتحان نہیں بلکہ شروعات ہے۔ چھوٹے فیصلے، خاموش محنت اور اندرونی طاقت آپ کی بنیاد مضبوط کر رہی ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ کے صبر، سوچ اور محنت کا پھل ظاہر ہوگا۔ کیپریکون، برجدی سے تعلق رکھنے والوں میرے ویورز، دنیا اکثر شور مچانے والوں کو یاد رکھتی، لیکن اصل کامیابی ان لوگوں کی ہوتی ہے جو خاموش محنت اور صبر سے آگے بڑھتے ہیں۔ آپ کا وقت آئے گا جب آپ کی محنت سب سے زیادہ اثر ڈالے گی۔ اپنی طاقت کو پہچانیے، اپنے صبر کو اپنائیں اور اپنے دل کی سنیے۔ اگر دل بھاری ہے تو یاد رکھیے کہ اللہ ہر محنت کا صلہ دیتا ہے۔ اکثر خاموشی میں کیے گئے اعمال سب سے زیادہ معنی رکھتے ہیں۔ شکر کریں اور یقین رکھیے کہ ہر مشکل آپ کے لیے نیا راستہ کھول رہی ہے۔ اگر یہ ہورس کا ویڈیو آپ کے دل سے بات کر گیا ہو تو یہ ویڈیو کو لائک کیجئے گا، اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور یہ پیغام ان لوگوں تک بھی پہنچائیں جو خاموشی میں جدوجہد کر رہے ہیں۔ ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل جہاں ہاروسکوپ امید اور رہنمائی بنتا ہے، اس لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے۔ اپنی قیمتی رائے ضرور دیجئے گا کمنٹ میں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ میں ہوں محمد حمزہ، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل۔ ہر روز ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن آل دبائیے گا
تاکہ ہر روز آپ تک ویڈیوز پر وقت پہنچتی رہیں. اینڈ ملتے ہیں کل ویڈیو میں. اینڈ اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.